नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर पेशाब करते हुए यूरिन करते हुए अपने आप को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। किस शख्स ने ख्वाब में अपने आप को पेशाब करते हुए देखा तो इसकी ताबीर ये है कि उसको वो अपना माल कहीं खर्च करेगा। ये माल खर्च करने की अलामत निशानी है। वो किसी जगह भी अपना माल खर्च कर सकता है, अपने ऊपर किसी और पर खर्च कर सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को पेशाब करते हुए देखे और बहुत ज्यादा पेशाब करते हुए देखे कि जहां भी वो बैठता है उसको पेशाब ही चल रहा है, जल रहा है, या पेशाब करने के लिए वो बैठे है और उसका पेशाब रुकने का नाम ही नहीं रहा, जारी है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला बहुत ज्यादा रिस्क और बहुत ज्यादा माल जमा करेगा, हासिल करेगा। अल्लाह पाक उसको खूब दुनिया देगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ये देखते हैं कि पेशाब उसको आ रहा था और रुक गया, कि वो पेशाब करना चाह रहा था लेकिन वो मुकम्मल नहीं कर सका, उसका पेशाब रोक दिया गया, रुक गया, या इसी तरह पेशाब उसको आ रहा है लेकिन रुक रुक कर आ रहा है, खुल कर नहीं आ रहा, वो परेशान हो रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला जल्दबाज आदमी है, उजलत पसंद आदमी है और इसके अंदर इस्तिकामत नहीं। कोई भी काम करता है तो टिक के नहीं करता और कभी इधर कभी उधर हो जाता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी इलाके में पेशाब कर रहा है और वो इलाका जान पहचान वाला नहीं है, किसी अनजान इलाके में पेशाब कर रहा है, पर इसकी ताबीर ये कि वो किसी ऐसी इलाके में जिसको जानता नहीं होगा शादी करेगा, वहां से इसका बच्चा पैदा होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अनजान इलाके में पेशाब करते हुए अपने आप को देखे तो इसकी ताबीर ये भी है कि वो कहीं माल खर्च करेगा और खर्च किया हुआ माल उसको वापस भी मिलेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को कुएं में और किसी टैंकी के अंदर, टब के अंदर, ख्वाब के अंदर पेशाब करते हुए हौज में अपने आप को देखे तो इसकी ताबीर है कि ये भी इसकी यही ताबीर है कि ये माल खर्च करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में सामान्य तिजारत पर पेशाब करते हुए अपने आप को देखे तो इसकी ताबीर ये है कि ये तिजारत में कोई नुकसान उठाएगा, इसका नफा कम होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो मेहराब के अंदर पेशाब कर रहा है, मस्जिद के मेहराब में पेशाब कर रहा है, बजाय ये ख्वाब बहुत बुरा है, लेकिन इसकी ताबीर बहुत अच्छी है कि ख्वाब देखने वाले का बच्चा पैदा होगा जो आलिम और फाजिल बनेगा, नेक आलिम बनेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में कुरान करीम पर पेशाब करते हुए अपने आप को देखे तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले का बेटा हाफिज कुरान बनेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो पेशाब कर रहा था और उसने अपना पेशाब खुद ही रोक लिया तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला मालदार है तो उसको बाज माली नुकसान पहुंचेगा, कुछ ना कुछ उसको माली नुकसान होगा। और अगर तंगदस्त मोहताज है तो उसकी तंगदस्ती और उसकी कोई मुसीबत खत्म होगी, हल्की होगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी जगह पेशाब कर रहा था और उसके साथ कोई और आदमी भी आके पेशाब करने लगा और उन दोनों के पेशाब आपस में मिल गए तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले ने जिस आदमी को देखा है उस आदमी के साथ इसके रिश्ते बनेंगे, रिश्ते जुड़ेंगे, दामादी ताल्लुक कायम होंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि उसको पेशाब आ रहा था लेकिन उसने अपना पेशाब रोक लिया, पेशाब किया नहीं, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला अपनी बीवी पर गुस्सा करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में पेशाब करना चाहता है लेकिन उसको पेशाब करने की कहीं जगह नहीं मिल रही तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला अपना माल कहीं रखना चाहता है, दफन करना चाहता है और सेव करना चाहता है, लेकिन उसको कोई जगह नहीं मिल रही, उसको समझ नहीं आ रही कि कौन से बैंक में जमा करवाए। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बैतुल खला में जहां पेशाब किया जाता है वहीं पेशाब करते हुए अपने आप को देखा और बहुत ज्यादा पेशाब किया, फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को माली नुकसान उठाना पड़ेगा अगर वो मालदार और अमीर आदमी है, और अगर मोहताज और तंगदस्त फकीर आदमी तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले की माली हालत बेहतर होगी, उसकी तंगदस्ती खत्म होगी, मैशत उसकी बेहतर हो जाएगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो पेशाब कर रहा है और लोग उसके पेशाबों को अपने हाथों पर लेकर अपने जिस्म पर मल रहे हैं तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले का कोई बच्चा पैदा होगा, लड़का पैदा होगा और वो बड़ा आदमी बनेगा, लोग उसकी पैरवी और इत्तेबा करेंगे, ताबेदारी करेंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो अपने किसी जान पहचान वाले आदमी पर पेशाब कर रहा है तो इसकी ताबीर ये कि वो उस पर माल खर्च करेगा, फिर उसको एहसान जितलाएगा, उसको रुसवा भी करेगा। या कोई किसी और को अपने ऊपर पेशाब करते हुए देखे तो इसकी ताबीर ये कि वो आदमी इस पर कोई माल खर्च करेगा और फिर उस आदमी से वो ताने भी सुनेगा और उसका एहसान जितलाना भी सुनेगा और वो इसको रुसवा भी करेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में किसी औरत को पेशाब करते हुए देखा और ये देखा कि वो बहुत ज्यादा पेशाब किए जा रही है तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाली औरत बहुत ज्यादा शहवत रखती है और मर्दों की तरफ बहुत ज्यादा मैलान रखने वाली है।
اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کی شرمگاہ سے پیشاب نکلنے کی بجائے دودھ نکل رہا ہے، کرنا پیشاب چاہ رہا تھا، دودھ آ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ یہ آدمی خلاف فطرت کوئی کام کر رہا ہے، اس کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پیشاب کے مقام سے پیشاب کی بجائے دودھ نکل رہا ہے اور کسی اور آدمی نے اس کو پی لیا، دودھ دیکھ کر وہ پی رہا ہے اور وہ اس کی جان پہچان والا آدمی ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے پر وہ آدمی مال خرچ کرے گا جو اس کا پیشاب دودھ کی صورت میں دیکھ کر پی رہا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پیشاب کے مقام سے پیشاب نکلنے کے بجائے خون نکلا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کسی مطلقہ عورت سے شادی کرے گا یا کسی ایسی اپنے محرم رشتہ دار عورت سے نکاح کرے گا جس سے اس کا نکاح جائز نہیں ہوگا، اور یہ لاعلمی اور جہالت میں اس سے نکاح کر بیٹھے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پیشاب کے مقام سے پیشاب نکلنے کی بجائے زعفران نکل رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کا بیٹا بیمار ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ پیشاب کے مقام سے پیشاب نکلنے کی بجائے شراب نکل رہی ہے، تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنا مال فضول خرچ کرے گا، فضول خرچی کرنے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھ رہا ہے کہ وہ پیشاب کے مقام سے پیشاب نکلنے کی بجائے منی اس سے نکل رہی ہے، مادہ منویہ نکل رہا ہے، جس سے کیچڑ نکل رہا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا وضو صحیح طریقے سے نہیں کر سکتا یا وضو صحیح طریقے سے کرنے کا اہتمام نہیں کرتا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پیشاب والے راستے سے پیشاب کی بجائے آگ نکلتے ہوئے دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا ایسا بیٹا پیدا ہوگا جو بہت طاقتور صحت مند ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ پیشاب کے مقام سے پیشاب نکلنے کی بجائے پخانہ نکل رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنی بیوی کے ساتھ بدفعلی کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پیشاب کے مقام سے پیشاب نکلنے کی بجائے پرندہ نکلا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا صحت مند بیٹا پیدا ہوگا۔ اور اگر کوئی آدمی خواب میں کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ کوئی مال خرچ کرے گا جو مجہول مال ہوگا، جس کے بارے میں وہ جانتا پہچانتا نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی قمیص کے اندر پیشاب کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا۔ اور اگر خواب دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے، تو یہ اس کے شادی ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ اپنے ناک میں پیشاب کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا کسی حرام کاری میں مبتلا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ کسی بازار میں پیشاب کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والا اس بازار کا بڑا سربراہ کوئی افسر بنے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے کسی برتن میں، مشکیزے میں یا شیشے پر پیشاب کیا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی عورت سے شادی کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے کسی دریا میں پیشاب کیا ہے یا کسی بڑی نہر میں پیشاب کیا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا عشر ادا کرے گا یا زکوٰۃ ادا کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پیشاب کے راستے سے پیشاب کی بجائے قلم نکلا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کے ہاں ایسا بیٹا پیدا ہوگا جو تمام علوم کا عالم بنے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں پیشاب کے مقام سے سانپ نکلتے ہوئے دیکھا پیشاب کی بجائے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے ہاں ایسا بیٹا پیدا ہوگا جو اس کا دشمن بنے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے بہت زیادہ پیشاب کیا ہے اور عادت سے زیادہ پیشاب ہے، یا پیشاب اس کو کپڑوں کو لگا بھی ہے، یا وہ اس پیشاب سے بدبو محسوس کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی معاملے میں شرمندہ ہوگا، لوگوں کے سامنے کوئی شرارت کرے گا جس سے اس کو شرمندگی اٹھانی پڑے گی، یا خواب دیکھنے والا کسی مشکل میں، کسی تکلیف میں پڑے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں پیشاب پیتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کا مال مشتبہ مشکوک ہے، شاید حرام ہے، حلال ہے، معلوم نہیں۔ اسی طرح اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والا مصائب میں، مشکلات میں پڑے گا۔